बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका इन्फो टीवी में खुश आमदीद कहेंगे। आज 2 अगस्त 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की बर वक्त खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मदीना मुनव्वरा सेहतमंद शहर करार आलमी इदारा सेहत ने मंजूरी दे दी है। आलमी इदारा सेहत WHO ने मदीना मुनव्वरा को सेहतमंद शहर के तौर पर तस्लीम कर लिया। इस्लाम के दूसरे मुकद्दसरीन मुकाम ने 80 पॉइंट्स हासिल किए हैं। SP के मुताबिक मदीना रीजन के गवर्नर शहजादा सलमान बिन सुल्तान ने एक तकरीब के दौरान वजीर सेहत फ़ाहद अल जलाजल से आलमी इदारा सेहत का एक एक्रेडिटेशन सर्टिफिकेट वसूल किया। गवर्नर मदीना ने कहा कि यह मंजूरी शहरी मराकज़ में सऊदी अरब के लोगों के मेयार ज़िंदगी बढ़ाने के लिए क़यादत के लगन की मिसाल है। उन्होंने सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट के मुताबिक इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सतह पर एक अहम डेवलपमेंट मॉडल के तौर पर मदीना की जारी तब्दीली पर जोर दिया। जद्दा के बाद मदीना मुनव्वरा ने मशरिक़ वस्ता के दूसरे सबसे बड़े सेहतमंद जो शहर के तौर पर अपनी पोजीशन को मुस्तहकम कर लिया। सऊदी वज़ीर दाखिला ने इंटरपोल हेडक्वार्टर का दौरा किया। आला तरीन मेडल से भी नवाजा किया। सऊदी अरब के वज़ीर दाखिला शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने फ्रांस के शहर लियोन में इंटरपोल के हेडक्वार्टर का दौरा किया। इंटरपोल के सदर मेजर जनरल डॉक्टर अहमद नासिर अल रईसी ने उनका खैर मकदम किया। SP के मुताबिक सऊदी वज़ीर दाखिला को सऊदी अरब के ताउन और जराइम से निमटने के हवाले से आलमी तंजीम की कोशिशों में ताउन के एतराफ़ में आला तरीन इंटरपोल मेडल दिया गया है। सऊदी वज़ारत दाखिला और इंटरपोल के दरमियान सरहद पार जराइम से निमटने और सिक्योरिटी चैलेंजेस का मुकाबला करने के शोबे में शराकत दारी बढ़ाने और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का ऐलान दुरुस्त सिमत में एक और अहम कदम। राब्ता आलमे इस्लामी ने कनाडा, माल्टा, पुर्तगाल उनकी जानब से आइंदा सितंबर में फ़लस्तीन को तस्लीम करने के ऐलान का खैर मकदम किया है। SP के मुताबिक जनरल सेक्रेटरीट से जारी बयान में राब्ता के सेक्रेटरी जनरल और चेयरमैन मुस्लिम उलमा कौंसिल शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने इस ऐलान को दुरुस्त सिमत में एक अहम कदम करार दिया। उनका कहना था कि ये एक जायज़ और ज़िम्मेदाराना मौक़िफ़ की नुमाइंदगी करता है जो फ़लस्तीनी अवाम के तारीख़ी कानूनी हक़ और अदल व इंसाफ पर मबनी मौक़िफ़ की मुकम्मल तायद है। ख़ित्ते में मुनसिफ़ाना, जामे और पायदार अमन के हसूल का यही वाहिद रास्ता है। उन्होंने दुनिया के तमाम मुल्कों पर जोर दिया कि वह फ़लस्तीनी अवाम के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों के अज़ाले के लिए अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें। फ्लाईनास की रियाद और मास्को के दरमियान डायरेक्ट फ़्लाइट्स का आगाज़। मशरिक़ वस्ता की मारूफ लो बजट एयरलाइन फ्लाईनास ने 1 अगस्त 2025 से रियाद और मास्को के दरमियान डायरेक्ट फ़्लाइट्स का आगाज़ कर दिया। पहली परवाज़ जुमे को दोपहर 1:46 पर मास्को के वनोकोवो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंची। बयान के मुताबिक फ्लाईनास रूस के लिए हफ्ते में 3 डायरेक्ट फ़्लाइट चलाएगी, जिनमें पीर, बुध और जुमे को फ़्लाइट जाएंगी। ये इक़दाम सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी के ताउन से फ्लाईनास की तरक्की और तौसीक़ के लिए स्ट्रेटजिक प्लान के फ्रेमवर्क का हिस्सा है, जो सियाहत और एविएशन सेक्टर के लिए सऊदी अरब के कौमी मकासद से हम आहंग है। इफ्तिताही परवाज़ के मौके पर रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट और मास्को के वनकोवो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जुमे को तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिसमें रूस में सऊदी सफ़ीर अब्दुर्रहमान अल अहमद ने शिरकत की। फ्लाईनास, रियाद एयरपोर्ट्स कंपनी, सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी और मीडिया के नुमाइंदे इस मौके पर मौजूद थे। फ्लाईनास ने पहली फ़्लाइट से सफ़र करने वाले मुसाफरों का खैर मकदम किया और उन्हें तोहफ़े भी पेश किए। कारकुनों का मेडिकल इंश्योरेंस ना कराने पर 110 कंपनियों पर जुर्माने। हेल्थ इंश्योरेंस कौंसिल ने कारकुनों की तिब्बी बीमा पॉलिसी कानून की खिलाफ वर्जी करने पर 110 कंपनी मालकान पर 2.5 मिलियन रियाल के जुर्माने आयद कर दिए। और इसके अलावा अखबार 24 के मुताबिक कौंसिल की जानब से जारी बयान में मजीद कहा गया कि जुर्माने आयद किए जाने से पहले तमाम इदारों को नोटिस भी जारी किए गए थे, जिसमें उन्हें इंतबाह वो जारी किया गया था कि कारकुनों के बीमा कवानीन की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की गई है, जिसे मुकर्रर मुद्दत के अंदर हल किया जाए। हेल्थ कौंसिल का कहना है कि कंपनियों को जारी किए गए नोटिस की मुद्दत ख़त्म होने के बाद उन पर जुर्माने आयद किए गए जो कानून के मुताबिक हैं। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में हेल्थ इंश्योरेंस कानून के मुताबिक आंचल के लिए लाजमी है कि वह अपने कारकुन उसकी फैमिली के लिए सालाना बुनियाद पर मेडिकल इंश्योरेंस फ्राहम करे, ताकि वो अपना ज़रूरी जो इलाज है वो करवा सकें।
اس کے علاوہ کونسل کا کہنا ہے کہ قانون کی شق نمبر 14 کے تحت تاجر اس بات کا پابند ہے کہ وہ اپنے کارکنوں اور ان کے اہل خانہ جو ان کارکنوں کے زیر کفالت ہیں ان کو طبی جو بیمہ پالیسی ہے اس کی سہولت فراہم کریں، اور قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے کفیلوں کو اس بات کا پابند کیا گیا تھا کہ وہ اپنے کارکنوں اور ان کے اہل خانہ کو لازمی میڈیکل انشورنس کی سہولت دیں گے۔ ضوابط کی خلاف ورزی پر قانون کے مطابق اس کو پابند کیا جائے گا۔ ایسا نہ کرنے کی صورت میں ان کو جرمانے جو ہے عائد کیے جائیں گے۔ انشورنس پالیسی فراہم نہ کرنے پر ہر فرد کے سالانہ پالیسی پریمیم کے حساب سے جرمانہ جو ہے وہ عائد کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ایسے اداروں کے لیے ویزوں کا اجرا بھی عارضی یا دائمی طور پر روک دیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں فضائی مسافروں کی تعداد میں 7% اضافہ۔ سعودی سول ایویشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ رواں سال کی پہلی شش ماہی میں فضائی مسافروں کی آمد و رفت میں گزشتہ سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 7% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سول ایویشن کی جانب سے جاری رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ رواں سال جو ہے اس کے ابتدائی 6 ماہ کے دوران سعودی عرب میں فضائی مسافروں کی تعداد 66 ملین سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ گزشتہ سال 2024 کے پہلے 6 ماہ کے دوران فضائی مسافروں کی تعداد 62 ملین تھی۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال پروازوں کی تعداد میں بھی 4% اضافہ ہوا۔ گزشتہ سال 2024 کے پہلے 6 ماہ کے دوران 4,45,000 سے زائد فلائٹس ریکارڈ کی گئی تھی، جبکہ رواں سال کے پہلے 6 ماہ میں یہ تعداد 4,63,000 سے تجاوز کر گئی۔ ایئر کارگو کے حوالے سے ایویشن کا کہنا تھا کہ رواں سال کارگو میں 4% کمی ہوئی، جبکہ گزشتہ سال کے ابتدائی 6 ماہ کے دوران 5,97,000 ٹن کارگو ہینڈلنگ کی گئی۔ سول ایویشن اتھارٹی کے نگران اعلیٰ کے مطابق فضائی سروسز کو بہتر بنانے اور اس کے نیٹ ورک کو وسیع کرنے کے لیے جامع منصوبوں پر عمل درآمد جاری ہے۔ وزٹ ویزے پر اہلیہ کے ہاں ولادت کیا بیٹے کا اقامہ بن سکتا ہے؟ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین واضح ہیں۔ غیر ملکیوں کے لیے رہائشی کارڈ، اقامہ اور ایگزٹ انٹری خروج ہوتا یا فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج رہائی کہا جاتا ہے، کا ذمہ دار ادارہ جوازات ہے۔ جوازات کے مطابق فائنل ایگزٹ یعنی خروج رہائی کی کوئی فیس نہیں ہوتی، جبکہ ایگزٹ انٹری کی فیس مقرر ہے جو کہ ماہانہ حساب سے وصول کی جاتی ہے۔ ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا، اہلیہ وزٹ ویزے پر سعودی عرب آئی تھی، اس دوران ہمارے ہاں بیٹے کی ولادت ہوئی، کیا بیٹے کا اقامہ بن سکتا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا، قانون کے مطابق وزٹ ویزے پر آنے والے کا اقامہ نہیں بن سکتا۔ وزٹ ویزے کی ابتدائی مدت ختم ہونے سے پہلے اس میں توسیع کرانا ضروری ہے۔ توسیع کے بعد انتہائی مدت کے ختم ہونے سے پہلے وزٹ ویزے پر آنے والوں کو چاہیے کہ وقت مقرر پر اپنے ملکوں کو لوٹ جائیں تاکہ کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ واضح رہے، وزٹ ویزے پر آنے والی خواتین کے ہاں ولادت ہونے کی صورت میں نومولود کے والد اپنے ملک کے سفارت خانے سے آؤٹ پاس بنواتے ہیں، جس کے بعد ہاسپٹل سے جاری ہونے والا برتھ سرٹیفکیٹ دکھا کر نومولود کا امیگریشن کے ادارے سے ایگزٹ لگایا جاتا ہے۔ اقامہ کی مدت کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا، پہلی بار نئے اقامے پر آنے والے بھی 3 ماہ کا اقامہ بنوا سکتے ہیں یا لازمی طور پر 1 سال کا ہی بنایا جائے گا؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا، قانون کے مطابق سعودی عرب میں موجود کمرشل شعبے سے تعلق رکھنے والے غیر ملکی کارکنوں کو یہ سہولت دی گئی ہے کہ وہ 3 ماہ، 6 ماہ، 9 ماہ اور 12 ماہ کے لیے اقامہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اقامہ کے اجرا اور تجدید کے لیے دی گئی مرحلہ وار سہولت صرف تجارتی ویزے پر مقیم کارکنوں کے لیے ہے۔ اس سہولت کا نفاذ گھریلو کارکنوں پر نہیں ہوتا۔ واضح رہے، کمرشل ورکرز کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کی جانب سے اقامہ جاری ہونے سے پہلے ورک پرمٹ جاری کیا جاتا ہے۔ ورک پرمٹ جتنی مدت کے لیے جاری کیا جاتا ہے اور جو ہے اقامہ بھی اتنی مدت کا جاری ہوتا ہے۔ وہ غیر ملکی جو اپنے فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں رہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اہل خانہ کا اقامہ 1 سال کی بجائے 6 ماہ کی تجدید کرائیں، اس صورت میں انہیں چاہیے کہ وہ اقامہ تجدید کرنے سے پہلے اس بات کی تجدید کر لیں کہ وہ ورک پرمٹ بھی 6 ماہ کے لیے تجدید کروائیں گے۔ اگر ورک پرمٹ 1 سال کا بنا ہے تو اس صورت میں فیملی کے لیے اقامہ فیس بھی یکمشت 1 سال کی ہی جمع کرانا ہوگی، بصورت دیگر اقامہ تجدید نہیں ہوگا۔ ورک پرمٹ کی فیس 6 ماہ کے لیے جمع کرانے پر اقامہ بھی 6 ماہ کے لیے ہی تجدید ہوگا، اس صورت میں فیملی فیس بھی 6 ماہ کی ہی جمع کروانا ہوگی۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے ہم بات کر لیں گے پاکستان کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 35 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے اور 32 پیسے، ٹریول راجی دے رہا ہے 74 روپے 50 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 90 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 74 روپے 55 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 60 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 23 روپے 16 پیسے،
STC पे 23 रुपये 13 पैसे, तहवीला रांची 23 रुपये, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 99 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 95 पैसे, इंजाज बैंक 23 रुपये दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।